ख़वातीन और हज़रात, भारत के अंदर जो स्टूडेंट्स के प्रोटेस्ट चल पड़े हैं पिछले कई हफ्तों से लेकर, इनके अंदर आज की रात काफ़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि कुछ इत्तलात इस तरह की हैं कि आज की रात कुछ बड़ा हो सकता है। अब क्या बड़ा होने वाला है आज की रात, और आज की रात इम्पोर्टेंट क्यों है इन मुजाहरों के हवाले से, इस पे आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। इस वीडियो को आपने एंड तक देखना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। तो चलिए आज का प्रोग्राम शुरू करते हैं। नादरीन, कई दिन पहले इस प्रोग्राम के अंदर मैंने आपको बताया था कि ये जो सोशल एक्टिविस्ट सो कॉल्ड है सोनम वांगचुक, मैंने अपना जाती ओपिनियन आपको बताया था कि ये टॉर्जन हाउस की तरह है, इसको प्लांट किया गया है, कॉकरोच जनता पार्टी के मुजाहरों के अंदर इसको प्लांट किया गया है और ये बीजेपी आरएसएस का बंदा है। ये मेरा एक जाती नुक्ता नजर था, और साथ मैंने आपको इसकी वजह भी बताई थी कि असल में कॉकरोच जनता पार्टी का ये जो मुजाहरा है, इसमें स्टूडेंट्स को हर वो चीज, हर वो बंदा काबिल कबूल है जो कि उनके फेवर में बात करे और उनके फेवर में मुजाहरा करे और उनके फेवर में, यानी इनको सपोर्ट जो करता है ना, ये उसको अपने साथ मिला लेते हैं, और ये अच्छी स्ट्रेटजी भी है देखा जाए तो मैंने कहा था कि ये सोनम वांगचुक को कभी लेते ही नहीं मुजाहरे के अंदर अपने साथ, लेकिन चूंकि इनकी स्ट्रेटजी ऐसी ही है कि भाई जो भी आपको सपोर्ट करे आप उसको फिलहाल अपने साथ मिला लें, तो इसी हवाले से उन्होंने सोनम वांगचुक को ले लिया था। लेकिन था ये बीजेपी की तरफ से प्लांटेड, उनकी तरफ से खेल रहा था। और फिर कल हुआ भी ऐसा ही। आपने देखा कि कल मोदी साहब की एक छोटा सा उनका मैसेज आया, मोबाइल फोन कैमरा से उन्होंने रिकॉर्ड करके तो एक छोटा सा वीडियो जारी किया है। उसमें नीचे कमेंट सेक्शन में अगर आप देखें तो स्टूडेंट्स ने उनकी खूब दुर्गत बनाई हुई है, बहुत उसमें नेगेटिव कमेंट्स हैं। लेकिन बीजेपी के जो सपोर्टर्स हैं वो इस चीज पे खुश हो रहे हैं कि 1 मिलियन कमेंट हो गए, पता नहीं इतने मिलियन व्यूज हो गए। भाई कमेंट्स में लिखा क्या है पहले वो भी तो देखिए। इस पे खुश नहीं होना चाहिए कि 1 मिलियन रिप्लाईज आ गए या इतने कमेंट्स आ गए, ऐसा नहीं। उसमें लिखा क्या है ये देखिए पहले। नेगेटिव बातें ज्यादातर जो नौजवान नस्ल है वो लिख रहे हैं। तो मोदी साहब का जैसे ही ये वीडियो आता है जिसमें वो बात कर रहे हैं कि जी नया कानून लाएंगे, मजीद उसमें स्ट्रिक्टनेस लाएंगे, जो लोग रेस्पॉन्सिबल है उनको सजा देंगे, वगैरह वगैरह, वही जो रवायती जुमले होते हैं। ये 2024 में भी इन्होंने जुमले बोले थे, जब 2024 में पेपर लीक हुआ था उस वक्त भी उन्होंने ऐसे ही कुछ बोला था, अभी उन्होंने ऐसे ही कुछ बोला है। तो उसके बाद बीजेपी के टॉप के नेता इंक्लूडिंग जेपी नड्डा जो हैं ये पहुंचते हैं सोनम वांगचुक के पास हॉस्पिटल, और वहां से भाई साहब ऐलान करता है कि मैं तो बस प्रोटेस्ट खत्म कर रहा हूं, मैं भूख हड़ताल खत्म कर रहा हूं, क्योंकि मेरी इनसे बातचीत हुई है और डिटेल्ड बातचीत हुई है और मुल्क के अंदर लॉ एंड ऑर्डर खराब हो सकता है, इसलिए मैं ये हंगर स्ट्राइक खत्म कर रहा हूं। तो ये तो मुझे पहले से इसका इल्म था और मैंने इस प्रोग्राम में मेंशन कर भी दिया था। लेकिन स्टूडेंट्स की तरफ से क्या रिएक्शन आया? उन्होंने कहा कि सोनम जाता है तो जाए है, हमारी तहरीक कौन सा इसके आसरे पे खड़ी हुई थी, तो ये जाता है तो जाए, हमारा तो प्रोटेस्ट जारी रहेगा, तब तक जारी रहेगा जब तक प्रधान नहीं जाता, जब तक कि हमारा एजुकेशन मिनिस्टर नहीं जाता तब तक हमारा मुजाहरा चलता रहेगा। तो उन्होंने ये अनाउंस कर दिया, और साथ ही आज के दिन यानी फ्राइडे उन्होंने नेशन वाइड प्रोटेस्ट की कॉल दी थी, और सारे मुल्क में बहुत बड़े बड़े मुजाहरे देखने को मिले। वेस्ट बंगाल का चीफ मिनिस्टर पैनिक में नजर आया, बहुत सारा उनको जो है ना वो सुनना पड़ा आज नौजवान नस्ल की तरफ से। वहां पर भी कलकत्ता में बड़े बड़े मुजाहरे हुए, बिहार में बदकिस्मती के साथ फोर्स इस्तेमाल की गई, वहां वायलेंस नजर आई, काफी सारे लोग उसमें यानी कि हलाकतों की भी इतलात है बिहार के अंदर। राजस्थान में भी हुआ, कई सारे शहरों में, कई सारी रियासतों में बड़े बड़े मुजाहरे स्टूडेंट्स की तरफ से किए गए ना। इन मुजाहरों के बाद एक मजीद पैनिक हमें बीजेपी के कैंप्स में नजर आ रही है, और बीजेपी ने वो जो हिंदू रक्षा दल है जिसको चाबी वैसे अलीजिटली आरएसएस की तरफ से मिलती रहती है, उन्होंने अनाउंस किया है कि 26 तारीख को हम भी आ रहे हैं जंतर मंतर। ना अगर ये इस तरह हिंदुत्व की जमातें भी जंतर मंतर पे पहुंचेंगी तो फिर तो ये वायलेंस मजीद यहाँ पर बढ़ेगी। लेकिन बहरहाल देखते हैं क्या होता है। लेकिन वो जो प्रोग्राम के शुरू में मैंने बात की कि आज रात कुछ बड़ा हो सकता है, तो क्या बड़ा होने जा रहा है? इतलात यह है नादरीन कि कुछ स्टूडेंट नेताओं को अरेस्ट करने की प्लानिंग की जा रही है। सूत्रों के अनुसार, सोर्सेस के जरिए ये पता चला है कि कुछ जो टॉप के नेता हैं उनको अरेस्ट करने के हवाले से बातचीत की जा रही है कि उनको अरेस्ट किया जाए
اور ساتھ ساتھ دلی پولیس کے جو اختیارات ہیں وہ بھی کل میرے خیال سے انہوں نے اسپیشل ایک آرڈر جاری کیا ہے، وہ بڑھا دیے ہیں۔ اب ان اختیارات میں یہ بھی ہے کہ وہ کسی کو بھی اٹھا کے ڈیٹین کر سکتے ہیں، یعنی کہ ایک سرٹن ٹائم تک وہ ان کو اٹھا کے ڈیٹین کر سکتے ہیں۔ تو اس قانون کو ہی استعمال کرتے ہوئے چند اسٹوڈنٹ نیتاؤں کو، خاص طور پر جو چوٹی کے ان کے نیتا ہیں، ان کو گرفتار کرنے کے حوالے سے بات چیت کی جا رہی ہے۔ لیکن کیا اس سے معاملات حل ہو جائیں گے؟ The answer is no۔ اس سے معاملات حل نہیں ہوں گے، معاملات مزید بگڑیں گے بی جے پی کے۔ جو حسینہ صاحبہ نے مسٹیکس کی تھیں، یہ کئی دنوں سے آپ کو بتا رہا ہوں، جو عوامی لیگ نے مسٹیکس کی تھیں، ابھی تک بی جے پی وہی سیم مسٹیکس ریپیٹ کرتا جا رہا ہے۔ صرف ایک چیز نریندر مودی صاحب اور ان کی کرسی کے درمیان صرف ایک چیز ایسی ہے جو کہ ابھی تک ان کی کرسی کو جس نے ابھی تک بچا کے رکھا ہے، وہ یہ ہے کہ وہ بوائلنگ پوائنٹ تک اینگر نہیں پہنچی۔ جنریشن زی کی جو اینگر ہے، فرسٹریشن بڑھتی ضرور جا رہی ہے۔ سڑکوں پہ آپ دیکھیں کس طرح کے نعرے لگ رہے ہیں وہاں پر، میں تو یہاں بتا بھی نہیں سکتا ہوں، ایسے ایسے نعرے لگ رہے ہیں ان کے اگینسٹ۔ وہ اینگر ابھی بوائلنگ پوائنٹ تک نہیں پہنچی، یعنی وہ تب پہنچے گی جب یہ وائلنس اس میں اگر بڑھتی جائے گی تب پہنچے گی۔ تو یہ جو کبھی آر ایس ایس بی جے پی کے قریب سمجھے جانے والی پارٹیوں کے گنڈے وہاں بھیجنے کی باتیں کی جا رہی ہیں، کبھی پولیس کو مزید اختیارات دینے کی باتیں کی جا رہی ہیں، تو اس سے یہ معاملات بڑھیں گے۔ آج راہل گاندھی صاحب نے بھی ایک ایسے اسٹوڈنٹ کو لے کر آئے وہ وہاں پریس کے سامنے، جس کی آنکھیں ختم ہو چکی تھیں اور ساری باڈی پہ پیلٹس کے نشان تھے۔ یہ وہی پیلٹس گنز ہیں جو کہ کشمیر کے اندر چلائی جاتی ہیں، وہ اب بھارت کے اندر اسٹوڈنٹس کے اوپر چلائی جا رہی ہیں۔ تو اس سے جو معاملات ہیں مزید خراب ہو رہے ہیں، اور مودی صاحب نے تو اپنا مائنڈ کلیئر کر دیا ہے کہ نہ وہ کرسی سے اترنے جا رہے ہیں، نہ وہ دھرمیندر پردھان کو اتارنے جا رہے ہیں، تو لہٰذا تھنگس آر ناٹ لوکنگ گڈ ایکچولی۔ اچھا، اس دن میں نے بنگلہ دیش اور انڈیا کے اندر یہ جو جنریشن زی کے مظاہرے ہیں ان کی سملیرٹیز کے حوالے سے بات کی تھی کہ 12 پوائنٹس ایسے ہیں جس میں سے 11 دونوں کے درمیان سملر ہے، صرف 12واں پوائنٹ ایسا ہے جس نے ابھی فیوچر میں ہونا ہے، اور وہ رجیم کے کولیپس ہونے کا۔ لیکن اس حوالے سے آج ایک اور چیز بڑی انٹرسٹنگ دیکھنے کو ملی ہے، وہ بھی سملیرٹی ہے بیسیکلی، اس کا میں نے ذکر نہیں کیا تھا، اور وہ سملیرٹی یہ ہے کہ جب بنگلہ دیش میں جنریشن زی کے مظاہرے ہو رہے تھے تو انہوں نے دیواروں کو اپنے پیغامات سے بھر دیا تھا۔ انہوں نے پینٹنگز کی تھیں دیواروں کے اوپر اسٹوڈنٹس نے، اور نعرے درج کیے تھے ان کے اوپر، اور وہ جو بعد میں تصاویر تھیں، محمد یونس جب کیئر ٹیکر حکمران بنے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ بارشیں اگر ہوں گی تو یہ جو رنگ لگا ہوا ہے دیواروں پہ یہ بھی دھل جائے گا، تصاویر دھل جائیں گی، نعرے بھی دھل جائیں گے۔ تو کیوں نہ ان تمام تصاویر کو، یعنی ان کی پکچرز لی جائیں اور پھر ان کو ایک بک کی شکل میں سرکاری سطح پر پبلش کروایا جائے۔ تو یہ محمد یونس کا فیصلہ تھا، انہوں نے اس پہ ایک بک بھی پبلش کیا تھا بعد میں۔ ایگزیکٹلی یہی صورتحال بھارت کے اندر دیکھنے کو مل رہی ہے۔ بھارت کے کئی شہروں کی جو سڑکیں ہیں اور دیواریں ہیں وہ بھر گئی ہیں نعروں سے، وہاں پر بھی نوجوان جو ہیں وہ اسی طرح کی، یعنی کہ اپنے میسیجز بھی لکھ رہے ہیں، تصاویر بھی بنا رہے ہیں، پروٹیسٹ کے حق میں، ریولیوشن کے حق میں وہ یہ سب کچھ لکھ رہے ہیں۔ تو یہ بھی سملیرٹی ایک نئی دیکھنے کو مل رہی ہے بھارت اور بنگلہ دیش کے جنریشن زی کے مظاہروں کے اندر۔ اور یہ بھی آپ کے لیے جاننا بڑا انٹرسٹنگ رہے گا کہ بنگلہ دیش کے اندر، یعنی بنگلہ دیش کی جو جنریشن زی ہے، انہوں نے کئی جگہوں پہ مظاہرے کیے ہیں، پروٹیسٹ کیے ہیں بھارت کی جنریشن زی کے فیور میں۔ یہ کتنی انٹرسٹنگ بات ہے کہ بنگلہ دیش اور بھارت کے درمیان ویسے تو بہت زیادہ پولیٹیکل ٹینشن ہے، اور پولیٹیکل ٹینشن کس وجہ سے؟ بی جے پی کی وجہ سے، ہندتوادیوں کی وجہ سے، ان کی غلط پالیسیز کی وجہ سے۔ لیکن جنریشن زی کی جہاں بات آتی ہے تو جو لوگ وہاں مظاہرے کر رہے ہیں بھارت کے اندر جنتر منتر پہ، ان کے حق میں مظاہرے بنگلہ دیش کے اندر ہو رہے ہیں۔ تو یہ بڑی انٹرسٹنگ چیز، ہمیں ایک نئی چیز دیکھنے کو مل رہی ہے۔ یوزولی ایسا ہوتا نہیں ہے ویسے ساؤتھ ایشیا کے اندر کہ بھارت میں مظاہرے ہو رہے ہوں تو ان کی سپورٹ کی جا رہی ہو بنگلہ دیش کے اندر، اخلاقی سپورٹ، دیٹ از، یہ سرکاری سرپرستی میں نہیں ہو رہی، یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ مورل سپورٹ ہے۔ تو یہ پہلے دیکھنے کو نہیں ملتا تھا، لیکن اس مرتبہ یہ بھی ایک نیا ٹرینڈ جنریشن زی نے اس ریجن کے اندر نکالا ہوا ہے، کہ جس میں ایک ملک کی جو جنریشن زی ہے وہ دوسرے ملک کی جنریشن زی کے پروٹیسٹ کو سپورٹ کر رہی ہے۔